बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू ब्रुकफील्ड रिकॉर्डेड लेक्चर्स। और आज के लेक्चर के साथ अहमद खुरम आपसे मुखातिब हूँ। और आपको पता है कि हम डेटाबेस का पोर्शन जो है उस पर बात कर रहे थे। हम DBMS को शुरू कर चुके हुए थे और लास्ट लेक्चर में हमने एक बुनियादी सी बात डिस्कस की थी कि डाटा क्या होता है और इन्फॉर्मेशन क्या होती है। आज हम ये पूरा साइकिल इस पर हम बात करेंगे, क्योंकि ये जो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग साइकिल है इसमें डाटा जो है वो इसकी इनपुट होता है और उसको प्रोसेस किया जाता है। उस दिन हम बात कर रहे थे कि डाटा को कलेक्ट करने का पर्पज़ ही यही होता है कि उसको प्रोसेस किया जा सके, क्योंकि हमेशा ज़रूरत, वो कहते हैं, ईजाद की माँ होती है। तो आपको जो अल्टीमेट आउटपुट रिक्वायर्ड होती है, सबसे पहले उसकी ज़रूरत पेश आती है और फिर आप जो है वो अप्रोप्रिएट सोर्सेज से डाटा की कलेक्शन की तरफ चले जाते हैं। ठीक है, जैसे सेंसस में जब मुख्तलिफ़ किस्म की इंफॉर्मेशन जो वो रिक्वायर्ड होती है तो फिर हम अप्रोप्रिएट सोर्सेज ऑफ इनपुट की तरफ जाते हैं, वहाँ से डाटा जो है वो कलेक्ट करते हैं। तो हमेशा डाटा को प्रोसेस करने के लिए गैदर किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है और फिर उस पर काम करने के बाद जो हमारे पास समराइज्ड डाटा की फॉर्म आती है, ज़्यादा यूज़फुल डाटा की फॉर्म आती है, उसको हम इंफॉर्मेशन कहते हैं। आज हम पढ़ेंगे कि ये दरमियान में इस पर क्या स्टेप्स हैं। ख़ास तौर पे प्रोसेसिंग आज के लेक्चर में हमारा फोकस होगा कि प्रोसेसिंग डाटा पे तो हमने बात कर ली बहुत सारी कि डाटा क्या होता है, और इन्फॉर्मेशन को भी तकरीबन हमने देख लिया कि इन्फॉर्मेशन क्या होती है। आज का हमारा जो लेक्चर का फोकस होगा वो दरमियान वाले स्टेप यानी उसकी प्रोसेसिंग पे होगा कि उसमें क्या क्या कुछ होता है, डाटा किस तरह से प्रोसेस जो है वो किया जा सकता है। तो बात शुरू करते हैं। कहते हैं प्रोसेस ऑफ मैनिपुलेटिंग डाटा टू अचीव द रिक्वायर्ड ऑब्जेक्टिव्स। आपने डाटा कलेक्ट कर लिया, ज़ाहिर है एक ज़रूरत थी आपकी, एक अल्टीमेट आपको आउटपुट चाहिए थी, उसके लिए आपने अप्रोप्रिएट सोर्सेज से डाटा कलेक्ट कर लिया। आप चाहते थे मुल्क में लिटरेसी रेट देखना, आपने लोगों से जाके घर घर जाके डाटा कलेक्ट कर लिया। आप चाहते थे मुल्क में पर कैपिटा इनकम देखना, आपने लोगों से जाके डाटा कलेक्ट कर लिया। तो जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स आपने अचीव करने थे उसके लिए फिर आपने डाटा को कलेक्ट करना शुरू कर दिया। इट इज़ आल्सो नॉन एज ऑपरेशंस ऑफ डाटा। अब जो है उस पर मैनिपुलेशन की बारी आई है, उस पर सेट ऑफ ऑपरेशंस परफॉर्म करने की बारी आई है, तो उसको हम मैनिपुलेशन ऑन डाटा कहेंगे। हम उस पर डिफरेंट सेट ऑफ ऑपरेशंस अप्लाई करने जा रहे हैं। कहते हैं सॉफ्टवेयर इज यूज टू प्रोसेस डाटा एंड कन्वर्ट इनटू मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन। अगर कंप्यूटर्स की बात करें हम स्पेसिफिकली, तो डाटा को प्रोसेस करने के लिए ज़ाहिर है सॉफ्टवेयर्स जो हैं वो ज़रूरी हैं। जब आप डाटा एज इनपुट देंगे कंप्यूटर को तो उसको प्रोसेस ज़ाहिर है कंप्यूटर में मौजूद सॉफ्टवेयर्स करेंगे, उसको आउटपुट में कन्वर्ट करने में CPU से प्रोसेस करवा के उसको डिज़ायर्ड डाटा के अंदर जो आपको चाहिए था, जो आउटपुट डिज़ायर्ड चाहिए थे, उसको कन्वर्ट करने में एक अहम किरदार सॉफ्टवेयर का होता है। अ सीरीज ऑफ एक्शंस परफॉर्म और ऑपरेशंस आर परफॉर्म्ड ऑन डाटा टू गेट द रिक्वायर्ड आउटपुट। तो बाज़ औक़ात एक सीरीज ऑफ ऑपरेशन होती है जो उसके ऊपर परफॉर्म होती है, यानी एक ऑपरेशन फिर दूसरा फिर तीसरा, और एक सीरीज ऑफ ऑपरेशन के बाद आपके पास रिक्वायर्ड आउटपुट आती है। ये एक सिंगल ऑपरेशन से हो सकता है कि आप उसको अचीव कर लें। एक्टिविटीज़ क्या होती हैं डाटा प्रोसेसिंग के अंदर? सबसे पहली बात तो जाहिर है कि आपने डाटा को कैप्चर करना होता है, यानी डाटा आप जो है वो इनटेक लेंगे, फिर उसके बाद आप उस पर काम जो है वो शुरू करेंगे। अभी बात कर रहा था मैं सेंसस की, लास्ट लेक्चर में भी हम बात कर रहे थे यानी मरदमशुमारी की। तो वहाँ पे जाके सबसे पहला काम क्या होता है, घर घर डाटा कलेक्ट किया जाता है ताकि वो जो रिक्वायर्ड आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए है उस पर काम किया जा सके। आबादी की शरह निकालने के लिए, पढ़े लिखे लोगों की शरह निकालने के लिए, इकॉनमी का रेट देखने के लिए, वो जो चीज़ें आपको रिक्वायर्ड हैं उस पर फिर उस डाटा पे आप काम करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो होती है डाटा कैप्चरिंग, यानी आपने डाटा कलेक्ट करना है, कैप्चर करना है। क्या द प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग डाटा ऑन सम फॉर्म, किसी भी तरह से आप डाटा को रिकॉर्ड करेंगे, जैसे सेंसस में पेजेस पे लिख के वो यानी मैनुअल फाइल्स पे लिख के ले जाते हैं। बाज़ औक़ात जो है वो कंप्यूटराइज डिवाइसेस के ऊपर भी जो है वो उसको कैप्चर किया जा सकता है। जैसे कोई वीडियो बनाता है तो वो उसको अपने डिवाइसेस में स्टोर कर लेते हैं। तो डाटा किस किस्म का कैप्चर करना है आप उस पर डिपेंड करते हुए उसको किसी भी फॉर्मेट में और किसी भी किस्म की डिवाइस पे आप कैप्चर कर लेंगे, लेकिन बुनियादी बात है डाटा को कैप्चर करना। द प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग डाटा इन सम फॉर्म
is called data capturing. Data is captured before it can be processed. पहले आप कलेक्ट करेंगे डाटा तो ही उसको प्रोसेस करेंगे ना फर्दर. तो डाटा मे बी रिकॉर्डेड ऑन सोर्स डॉक्यूमेंट्स, तो वो डॉक्यूमेंट्स पे भी रिकॉर्ड किया जा सकता है जैसे सेंसस में होता है. ज़्यादातर डाटा तो वो अपने रजिस्टर्स में लिख के जा रहे होते हैं या वो जो उनके फॉर्म्स होते हैं उन पर लिख के जा रहे होते हैं. तो डाटा कैन आल्सो बी गिवन डायरेक्टली टू द कंप्यूटर थ्रू इनपुट डिवाइसेस. और बाज़ औक़ात हम बहुत सारे ऑपरेशंस के लिए डायरेक्ट कंप्यूटर या कंप्यूटर लाइक डिवाइसेस में कैप्चर भी करते हैं उसको. उसके बाद डाटा मैनिपुलेशन. अब आ जाते हैं उस पर सेट ऑफ ऑपरेशंस जो परफॉर्म करने हैं डाटा को कैप्चर करने के बाद. वो किस तरह एक मखसूस तरतीब में आप उन सेट ऑफ ऑपरेशंस को अप्लाई करेंगे ताकि आप जो है वो रिक्वायर्ड आउटपुट उसको ले सकें. देखिए डाटा को मैनिपुलेट करने के लिए यानी उसको आम तौर पे जब हम बात कर रहे होते हैं डाटा पे मैनिपुलेशन की तो उसमें जो हमारा मेजर फोकस होता है वो कैलकुलेशंस पे होता है यानी अरिथमेटिक ऑपरेशंस पे, क्योंकि एक मेजर पार्ट ऑफ मैनिपुलेशन जो है वो अरिथमेटिक ऑपरेशंस ही होते हैं. एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, इस तरह के ऑपरेशंस से उस डाटा को समराइज किया जाता है. ठीक है, लेकिन उससे पहले भी कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे ऑपरेशंस होते हैं जो अगर डाटा पे अप्लाई ना हो तो फिर वो कैलकुलेशंस रिक्वायर्ड रिजल्ट नहीं देती हैं. जैसे सबसे पहली चीज़ जो है वो होती है क्लासिफाइंग. आप अलग अलग ग्रुप्स में पहले उनको क्लासिफाई करें और फिर जाके उन पे कैलकुलेशन परफॉर्म करें. मिसाल के तौर पे सेंसस से जो डाटा कलेक्ट किया गया है आप इन पर डायरेक्ट कैलकुलेशंस करेंगे तो आपके पास वो रिक्वायर्ड रिजल्ट नहीं आएंगे. पहले आप इनको क्लासिफाई करें एज ग्रुप्स के अंदर. यानी देखें ना, हम बेरोज़गार किसको कंसिडर करेंगे. अगर हम मुल्क के अंदर जो है वो एम्प्लॉयमेंट रेट को जानना चाह रहे हैं तो जो 18 साल से या एक पर्टिकुलर एज से कम उम्र बच्चे हैं उनको, उनके पास अगर नौकरी नहीं है तो क्या हम उनको एम्प्लॉयमेंट रेट में काउंट कर लेंगे अनएम्प्लॉयमेंट रेट में? ठीक है, ऐसा नहीं होगा. एक बच्चा 10 साल का है, उसके पास नौकरी नहीं है तो वो अनएम्प्लॉयमेंट रेट में काउंट नहीं होना चाहिए. यानी अगर आप इस सारे डाटा पे कैलकुलेशंस परफॉर्म करना शुरू कर देंगे, इसको बिना क्लासिफाई किए ग्रुप्स में डिवाइड किए, तो फिर आपके पास प्रॉपर जो इन्फॉर्मेशन है वो नहीं आएगी. आपको एक खास एज ग्रुप से ऊपर के डाटा जो है उस ग्रुप के डाटा में अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखना है. इसी तरह फीमेल्स में अलग, मेल्स में अलग. तो सबसे पहली चीज़ जो होती है वो क्लासिफिकेशन होती है. देखें ना, आमतौर पे हम जब एग्ज़ाम जो है उसको कलेक्ट करते हैं तो सबसे पहली क्लासिफिकेशन हमारी क्लास 5 होती है कि ये जी बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं, इनका ग्रेड जो है वो अलग कैलकुलेट होना चाहिए. हम एक लेवल पे कंपेयर नहीं कर सकते ग्रेड्स को कि ये जनाब बच्चा जो है वो इकोनॉमिक्स पढ़ता है और ये बायोलॉजी पढ़ता है तो ये इसका ए ग्रेड और इसका ए ग्रेड बराबर है. ऐसा नहीं है, उसकी क्लासिफिकेशन अलग अलग जो है वो हो जाती है. और आप बोर्ड्स में भी देख लें कि प्री मेडिकल का जो टॉपर होता है वो अलग होता है, प्री इंजीनियरिंग का अलग होता है. तो ये क्लासिफिकेशन होना ज़रूरी है ताकि आपके पास जो है वो ठीक रिजल्ट जो हैं वो क्रिएट हों. तो सबसे पहले तो आपने जो डाटा कलेक्ट किया है उसको ग्रुप्स में अरेंज करना होता है ताकि फिर आप उस पर कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकें. अ प्रोसेस of arranging data into classes or groups is called classifying. For example, the data in a college can be classified in 2 groups. The data of students is in one group and data of teachers may be in second group. तो क्लासिफिकेशन ज़रूरी है. टीचर्स का डाटा अलग होना चाहिए, स्टूडेंट्स का डाटा अलग होना चाहिए, क्योंकि ये दो अलग अलग लोग अलग अलग किस्म का काम कर रहे हैं और इनके अलग अलग किस्म के सेट ऑफ ऑपरेशंस आगे रिक्वायर्ड हैं. उसके बाद फिर जाके कैलकुलेशन, जब आपने क्लासिफाई कर लिया डाटा को, ग्रुप्स में अरेंज कर लिया, अब आप उस पर कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे तो वो करेक्ट रिजल्ट देंगे. जैसे मैं सेंसस की बात कर रहा था कि आपने 18 साल से कम उम्र लोगों का डाटा अलग कर लिया और 18 साल से बड़े लोगों का डाटा जो है वो अलग कर लिया. अब अगर आप इसमें से अनएम्प्लॉयमेंट रेट निकालेंगे या आप इसमें से लिटरेसी रेट निकालेंगे तो वो करेक्ट काउंट होगा. ठीक है जी, क्लासिफिकेशन के बाद. अब इसमें कैलकुलेशंस अगर हम चाहे वो कंप्यूटर्स की बात करें या फिर हम वो मैनुअल कैलकुलेशंस की बात करें तो इससे मुराद जो हमारे बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेशंस हैं वो होते हैं ज़्यादातर, यानी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन. ये डाटा पे अप्लाई करने के बाद देखें ना, अगर आपने अनएम्प्लॉयमेंट रेट निकालना तो उसमें भी यही ऑपरेशंस इन्वॉल्व होंगे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन. आपने पर कैपिटा इनकम निकालनी है तो उसमें भी यही स्टेप्स इन्वॉल्व होंगे.
آپ لوگوں سے گھر گھر جا کے ان کی انکم پوچھ کے آئے ہیں، تو جب آپ اس کو ٹوٹل کرنے کے بعد ایک خاص ایج گروپ، وہ کلاسیفیکیشن تو پہلے ہی ہو چکی ہے نا، تو جب آپ اس کو ٹوٹل کرنے کے بعد پھر ٹوٹل آبادی پہ ڈیوائڈ کریں گے ایک خاص ایج گروپ کی، تو جا کے پر کیپٹا انکم نکلے گی. یعنی بنیادی طور پہ یہی بیسک آپریشنز. اور کمپیوٹر بھی ہم کئی بار بات کر چکے ہیں، بارہا یہ بات کرتے ہیں کہ کمپیوٹر بنیادی طور پہ اپنے کمپلیکس سے کمپلیکس آپریشنز بھی انہی 4 بیسک آپریشنز سے پرفارم کرتا ہے: ایڈیشن، سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن اور ڈویژن. So a process of applying arithmetic operations on data is called calculation. The common calculations are addition, subtraction, multiplication and division. For example, the total marks of students are calculated to find the grade. اسی طرح پھر sorting. جب آپ operations apply کر چکے ہوں تو پھر زیادہ ان ریزلٹس کو ریپرزینٹ کرنے کا جو زیادہ بہتر طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کو سارٹیڈ وے میں یعنی ارینجڈ وے میں آپ ان کو ریپرزینٹ کریں. وہ ترتیب الفابیٹک بھی ہو سکتی ہے، ترتیب نومیرک فیلڈز کی تو کے زیر اثر بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو ارینجڈ رزلٹ ہوگا وہ زیادہ بہتر لگے گا. سارٹیڈ رزلٹ جو ہے اس کی ریپرزنٹیشن اس طرح بھی بہتر لگے گی کہ آپ کو کوئی بھی پرٹیکولر ریکوائرڈ رزلٹ فائنڈ کرنے میں آسانی رہے گی. دیکھیں نا، اگر ڈیٹا الفابیٹیکلی ارینج ہو تو اس ڈیٹا کو ڈھونڈنے میں ہمیں مشکل نہیں ہوتی، یا نومیریکلی ارینج ہو یا ڈیٹ وائز ارینج ہو تو اس کی ارینجمنٹ ہونی چاہیے، اس کی سارٹنگ ہونی چاہیے. ریزلٹس آپ کے پاس آ گئے، اب ان کو سب سے پہلے آپ سارٹ کریں الفابیٹیکلی یا نومیریکلی، یہ آپ کی مرضی پہ ڈپینڈ کرتا ہے. سو کہتے ہیں پروسیس آف ارینجنگ ڈیٹا ان لاجیکل سیکوینس از کالڈ سارٹنگ. اب آپ نے ان کو ایک لاجیکل سیکوینس میں ایک ترتیب دینی ہے سارٹ اس کو کیلکولیشن پرفارم کرنے کے بعد. ڈیٹا کین بی سارٹیڈ نومیریکلی اور الفابیٹیکلی، اور یہ اسینڈنگ بھی ہو سکتا ہے اور ڈسینڈنگ بھی ہو سکتا ہے، یعنی آپ سیدھی ترتیب یا الٹی ترتیب دونوں میں سے کوئی بھی چوائس آپ کی ہوگی. اور اس کے بعد جناب فار ایگزامپل دا نیمز آف اسٹوڈنٹس کین بی سارٹیڈ اکارڈنگ ٹو دا آبٹینڈ مارکس. آپ اسٹوڈنٹس کی جو لسٹ بنا سکتے ہیں، آپ ٹیسٹ کلیکٹ کرنے کے بعد پھر ان پہ کیلکولیشن یعنی اس کو چیک کرنے اور پھر گریڈنگ کے پروسیس سے گزارنے کے بعد جب رزلٹ آپ کے پاس آ جائے تو پھر آپ اس کو مارکس وائز بھی ارینج کر سکتے ہیں اور اسٹوڈنٹ کے نیمز وائز بھی الفابیٹیکلی اس کو ارینج کر سکتے ہیں. یہ پھر اس کے بعد جو لاسٹ اسٹیپ ہوتا ہے اس کے اندر ہوتا ہے سمرائزنگ. ریزلٹس آپ کے پاس آ گئے ہیں، آپ نے ارینج بھی کر لی ہیں، اب آپ اس میں سے سمری نکالیں گے. وہ ضرورت پڑنے پہ اس کو سمرائز جتنا چاہیں ہم کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جو کلاسز کا ریزلٹس ہے اس کو ایسے بھی سمرائز کیا جا سکتا ہے کہ پرنسپل صاحب ہمیں کہیں کہ جناب ٹاپ 3 جو پوزیشنز ہیں مجھے وہ بتا دیں، تو ہم نے اس میں سے ایک بہت سمرائزڈ سمری جو ہے وہ ٹاپ 3 پوزیشنز کی صورت میں جا کے سر کے سامنے جو ہے وہ رکھ دینی ہے. اسی طرح سینسس کی سمری کس طرح سے آپ دیکھیں اتنا سارا ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کر کے لے جاتے ہیں، اتنے کروڑوں لوگوں کا ڈیٹا کلیکٹ کر کے لے جاتے ہیں، لیکن جو منسٹری کو جو سمری دی جاتی ہے کنسرننگ منسٹری کو، وہ ایک چھوٹی سی فائل کی صورت میں ہوتی ہے جو یہ بیان کر رہی ہوتی ہے کہ ملک میں لٹریسی ریٹ کتنا ہے اور ملک میں جو ہے وہ پر کیپٹا انکم جو بھی جو ریکوائرڈ فارمیشن تھی. تو بہت سمرائزڈ فارم میں اس کا ریزلٹ جو ہے وہ نکل آتا ہے. تو لاسٹ اسٹیپ یہی ہوتا ہے کہ آپ کو جو ایک پورڈ فارم جو ہے وہ چاہیے ہوتی ہے آف انفارمیشن، وہ آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں. The process of reducing a large amount of data in more concise and usable form is called summarizing. تو بہت کنسائز کر دیتے ہیں آپ رزلٹ کو یوزیبل فارم میں جتنا چاہیے ہوتا ہے. اور فار ایگزامپل the data of students in class can be summarized to show the number of passed and failed students. پاس کتنے فیل کتنے، یہ ٹوٹل سمری نکل آئے گی بجائے اس کے کہ آپ بہت سارا ڈیٹا ریپرزینٹ کریں. اس کے بعد جب یہ ریزلٹس آپ کے پاس آ جاتے ہیں، سمری بھی جنریٹ ہو جاتی ہے، تو آپ ان کو فردر کیسے مینیج کر سکتے ہیں، یعنی اب آپ نے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے. بہت ساری چیزیں جو ہے وہ فردر آگے ہمارے پاس آپشنس ہیں. ایک تو یہ کہ آپ ان کو مستقل طور پہ اسٹور کر دیں، اپنی فائلز کا حصہ بنا دیں. جیسے اب کمپیوٹرز میں پچھلے کئی سالوں کا جو رزلٹ ہے اس کو مینٹین کرنے ہیں، یا جو منسٹری ہے سینسس کی وہ کئی سالوں کا ڈیٹا جو ہے یعنی وہ جو رپورٹس ہیں جو فائنل رپورٹس ہیں ان کو سیو کیے ہوئے محفوظ کیے ہوئے. تو ایک تو یہ ہے کہ آپ اس کو اپنے مستقل ریکارڈ کا حصہ بنا دیں جس کو ہم اسٹوریج کہتے ہیں. ایک یہ ہے پھر اس اسٹوریج کو ضرورت پڑنے پر ریٹریو بھی تو کرنا ہے نا، جب ہم چاہیں اس کو ایکسیس کر سکیں.
جہاں بھی ہماری وہ فائلز پڑی ہیں، جب بھی ہمیں ضرورت پڑتی ہے ان فائلز کو ایکسیس کرنے کی تو فیوچر میں ہم اس کو ایکسیس، اس کو ریٹریول کہیں گے ہم. پھر کمیونیکیٹ، یعنی ہم فردر آگے کمیونیکیٹ کر دیں، اس کو آگے بھیج دیں. ریزلٹس بنا لیے ہیں، آگے اس کو ٹرانسمٹ کر دیں، آگے بھیج دیں. مثال کے طور پہ آپ کے ریزلٹس جو ہیں وہ آپ کے گھروں تک پہنچا دیے جائیں، اور اس کو پھر ہم کمیونیکیشن کہیں گے. ریپروڈکشن، اور ضرورت پڑنے پہ اس کی فردر کاپیز بنا لی جائیں، اس کو ریپروڈکشن ہم کہتے ہیں، جتنی ہم چاہیں. تو یہ سارے آپریشنز اس کے ساتھ جو ہے وہ فردر پرفارم کیے جا سکتے ہیں. تو اسٹوریج کیا ہے؟ کہتے ہیں پروسیس آف ریٹیننگ ڈیٹا فار فیوچر از کالڈ ڈیٹا اسٹوریج. فیوچر کے لیے محفوظ کر لینا ڈیٹا اسٹوریج کہلائے گا. ڈفرینٹ اسٹوریج میڈیمز اس کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں، ہارڈ ڈسک اور ڈی وی ڈیز اور فلیش ڈرائیوز ایٹسیٹرا. ریٹریول کہتے ہیں پروسیس آف ایکسیسنگ اور فیچنگ دا اسٹور ڈیٹا از کالڈ. ریٹریول، ضرورت پڑنے پہ دوبارہ اس کو فیچ کرنا، اس کو ریٹریو کرنا، وہ ریٹریول کہلائے گا. کہتے ہیں ڈیٹا کین بی ریٹریوڈ ایز اینڈ وین ریکوائرڈ. جب ضرورت پڑے آپ اس کو ریٹریو کر سکیں، ایکسیس کر سکیں واپس. دا ریٹریو ڈیٹا کین بی ڈسپلیڈ ان ڈفرنٹ فارمس سچ ایز رپورٹس، گرافس، چارٹس. اور پھر ریٹریو کر کے آپ اس کو چاہے اس کو گرافس کی صورت میں، اس کو فارمس کی صورت میں، رپورٹس کی صورت میں ریپرزینٹ کریں. کمیونیکیشن کہتے ہیں پروسیس آف ٹرانسفرنگ ڈیٹا فرام ون لوکیشن ٹو اندر از کالڈ ڈیٹا کمیونیکیشن. اگر آپ اس کو ٹرانسفر کریں گے ریزلٹس جو آپ کے پاس ہیں، جو آپ سمرائز ریزلٹس بنا چکے ہیں، تو اس کو کمیونیکیشن ہم کہیں گے. ڈیٹا may be transferred to different locations for further processing. For example, the result can be sent to students via email. تو جیسے ان کے ریزلٹس جو ہیں وہ ای میل کے ذریعے ان تک جو ہے وہ کمیونیکیٹ کیے جا سکتے ہیں. ریپروڈکشن میں کہہ رہا تھا ضرورت پڑنے پہ اس کی فردر کاپیز جو ہے وہ بنانا. The process of copying or duplicating data is called reproduction. Data can be reproduced if different users need data at different locations. تو بہت سارے لوگوں کو اگر ایک ساتھ وہ بھیجنا ہے تو ظاہر ہے اس کی ریپروڈکشن یعنی اس کے ڈفرینٹ کاپیز جو ہیں وہ بنانا پڑیں گی. تو یہ ہے جی ڈیٹا پروسیسنگ سائیکل، جس میں ہم نے پوری آج بات کی. ڈیٹا اور انفارمیشن پہ کل ہمارا فوکس تھا، آج ہمارا زیادہ فوکس ہے اس کے درمیان والے اسٹیپ یعنی پروسیسنگ پہ تھا. تو ہم نے اس کو آج ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا. یا انشاءاللہ اس سے آگے ہم ڈیٹا بیس پر آنے والے لیکچرز میں بات کرتے رہیں گے. اور تھیوریٹیکل پورشن ہے زیادہ تر، تھیوری پہ ہی ہماری بات چلتی رہے گی، ہم باتوں کو سمجھتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.